बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आज बना रही हूँ चाइनीज़ चावल। उसमें आपको बताती हूँ क्या क्या डालना है। ये आपके सामने है सब कुछ। ये मैंने कीमा जो है ये मैंने बॉईल कर दिया है, और ये चॉप किया है ये लहसुन, ये एक मिर्च सब्ज़ मिर्च काटी है, टमाटर है एक, 2 अदद प्याज, ये जो है ये मटर है, और ये गाजर है, ये जो है बंद गोभी, शिमला मिर्च, और ये है केचप। केचप की मैं बनाऊंगी चाशनी। और ये इसमें जाएंगे मसाले: काली मिर्च, लाल मिर्च, ज़ीरा पाउडर और नमक, और उसमें डालूंगी सिरका। पानी मैंने ऊपर रख दिया है चाशनी के लिए। इसमें अब मैं डालूंगी मटर। इसमें से जो आधे मटर थे मैंने डाल दिए हैं। ये थोड़े से बॉयल होंगे, ये सख्त होते हैं तो थोड़े से बॉयल होंगे, फिर मैं दूसरी सब्ज़ी डालूंगी। मटर बॉयल हो रहे हैं उतनी देर में ये हैं 1 किलो राइस, और 1.5 पाव कीमा, 1 पाव गाजर, 1 पाव जो है बंद गोभी, आधा पाव शिमला मिर्च, और 50 ग्राम मेरे पास है केचप। दो मिनट हो गए हैं मटर पकाते हुए। अब इसके अंदर मैं डालूंगी प्याज। हाफ प्याज डाल दिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 2 से 3 बॉयल आ गए। अब उबला हुआ कीमा डाल दूंगी इसके अंदर मैं, इतना सा। फिर गाजर डाल दूंगी, आधी से थोड़ी सी कम। इसको बॉयल होते को 2 मिनट हो गए। अब इसके अंदर मैं हाफ जो है ना वो नमक डालूंगी, हाफ चम्मच। अब इसके अंदर डालूंगी बंद गोभी। ये देखिए इतनी सी डाल दूंगी, हाफ से थोड़ी सी कम। साथ ही शिमला मिर्च भी डाल दूंगी। थोड़ी सी पीसी हुई काली मिर्च डालूंगी, 1 चुटकी। इतनी सी डाल दूंगी। अब इसको और बॉयल होने दूंगी। ये जो सारी सब्ज़ी हैं ये 5 से 6 मिनट बॉयल हो, 6 से 7 मिनट हो गए हैं बॉयल होते हुए। अब इसके अंदर टमाटर डालूंगी, इसलिए बाद में डाल रही हूँ कि ये थोड़ी थोड़ी सी जो है ना सख्त रहे, ज़्यादा वो गला नहीं रही, वो ज़्यादा टेस्ट आता है इसमें। ये हो गया। अब थोड़ी सी जो है ना इसमें मैं इतनी सी 1 चुटकी सब्ज़ मिर्च डाल दूँगी, और थोड़ा सा चॉप किया हुआ लहसुन ये डाल दूँगी। 2 मिनट और बॉयल होने दूँगी। अब मैं इसके अंदर थोड़ी सी कुटी हुई मिर्च डाल दूँगी, दरदरी सी हुई है थोड़ी सी, इतनी सी। ये बहुत कड़वी है। मैंने इसके अंदर 1.5 गिलास पानी का डाला था। अब ये देखें आधा गिलास जो है खुश्क हो गया, आधे से भी ज़्यादा। अब इतना सा पानी रह गया। अब मैं इसके अंदर केचप डाल दूँगी।
میں نے کیچپ ڈال دی ہے. اب اس کے اندر سرکہ ڈالوں گی 3 سے 4 ٹیبل اسپون. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب میں بنا رہی ہوں چائنیز چاول. تو اس میں ڈالوں گی سب سے پہلے گھی. گھی جو ہے اس میں نارمل ڈالتے ہیں، زیادہ نہیں ڈالتے. یہ دیکھیں ہلکا سا فرائی ہو گیا. اب اس میں ڈالوں گی چاپ کیا ہوا لہسن. یہ دیکھیں یہ ہلکا سا فرائی ہو گیا. اب اس کے اندر میں ڈال دوں گی مٹر. مٹر کے ساتھ ہی قیمہ بھی ڈال دوں گی. قیمہ ڈال دیا. اب اس کے ساتھ ہی گاجریں بھی ڈال دوں گی. گاجریں ڈال کے اچھے سے مکس کر لیں گے. اب اس کو اوپر ڈھکنا دے کے 2 سے 3 منٹ پکائیں گے. 3 منٹ ہو گئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیں گے. اب اس کے اندر یہ ساری چیزیں جائیں گی. یہ نمک، زیرہ، لال مرچ، کالی مرچ، یہ ساری چیزیں اکٹھی ڈال دیں گے. اب اس کے اندر سبز مرچ اور ٹماٹر ڈال دوں گی. اب یہ 2 چیزیں رہ گئی ہیں، شملہ مرچ اور بند گوبھی، یہ دونوں اکٹھی ڈال دیں گے. یہ ذرا جلدی پک جاتی ہیں، اس لیے میں نے دوسری سبزی جو ہے وہ پہلے ڈال دی، ایک جیسی ہو جائیں گی. یہ بھی ڈال دیا. اس کو اچھے سے مکس کر کے ساتھ ہی اس کے پانی بھی ڈال دینا. ڈھائی گلاس میرے چاولوں کے تھے. اب میں اس کے اندر ڈال دوں گی 4 گلاس پانی کے. تین، یہ 4. بوائل آنے تک اس کو میں ڈھک دوں گی. پانی میں بوائل آ گیا تھا. اس میں نے اب چاول ڈال دیے. پھر سے بوائل آنے تک میں اس کو ڈال دوں گی. دو منٹ ہو گئے ہیں. اب بوائل آ گیا ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیں ابھی بوائل آ گیا. اب اس میں سرکہ ڈال دوں گی. یہ ڈالوں گی 4 ٹیبل اسپون. مکس کر دوں گی اچھے سے. نمک وغیرہ آپ چیک کر لیں. چائنیز نمک میں اس میں ڈال نہیں رہی. جو آپ لوگوں کے بچے سبزیاں نہیں کھاتے ہیں، ہر گھر میں پرابلم ہوتی ہے، تو یہ بنا کے دیں ان کو، بہت شوق سے کھائیں گے.
یہ چاشنی تیار ہو گئی ہے. یہ دیکھیں کتنا زبردست بن گیا ہے. اور یہ چائنیز چاول تیار ہو گئے. آپ بھی ضرور بنائیں اور ٹرائی کریں. جو بچے اور بڑے بھی نہیں کھاتے سبزیاں، پرابلم ہوتی ہے، تو اس طرح کی چیزیں بنا کے دیں اور وہ شوق سے کھائیں گے. میں اوپر چاشنی ڈال کے گرما گرم کھانے لگی ہوں. آپ بھی کھائیں، ٹرائی کریں.